अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली इधर बहुत ठंड है। होप सो आप लोग सब ठीक हो। एक्चुअली मेरे घर से दरिया काफ़ी करीब है ना। खैर एनीवेज़, आज का टॉपिक है मुसलमानों के बारे में बदगुमानी से बचना। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक शख्स एक मजलिस से गुज़र रहा था। उसने सलाम किया, मजलिस वालों ने जवाब दिया। उसके गुज़र जाने के बाद मजलिस का एक आदमी ने कहा, मुझे ये आदमी बिल्कुल नहीं पसंद है। मजलिस वालों ने कहा, चुप हो जाओ, अल्लाह की कसम, हम तुम्हारी ये बात इस आदमी से ज़रूर बताएंगे। मजलिस के कुछ लोगों ने कहा, ए फलाह, जाओ और जाकर इसकी सारी बातें उस इंसान को बता दो। चुनांचा वो शख्स चला गया और इसकी सारी बातें उस इंसान को बता दी। उस शख्स ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गया और इसने सारी बातें दरियाफ़्त की, सारी बातें बता दी और जो कुछ भी इसने कहा वो सारी बातें बोली। देन उसने कहा, या रसूल अल्लाह, आप उस शख्स को बुलवाएं और इससे पूछे कि वो शख्स मुझसे बुग़्ज़ क्यों रखता है। आखिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलवाया, वो शख्स तशरीफ़ लाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, ए शख्स, तुम इस आदमी से बुग़्ज़ क्यों रखते हो? उस आदमी ने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं इसका पड़ोसी हूँ और मैं इसे अच्छी तरह जानता हूँ। ये शख्स सिर्फ़ फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ता है, नफिल नमाज़ें कभी नहीं पढ़ता है। तो उस आदमी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, आप इससे पूछें, क्या मैं अच्छी तरह वज़ू नहीं करता हूँ? क्या मैं नमाज के अच्छी तरह वज़ू नहीं करता हूँ या नमाज को बेवक्त पढ़ता हूँ? आप इससे पूछें। उस शख्स ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूछने के बाद उस शख्स ने कहा, नहीं। फिर उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं इसका पड़ोसी हूँ और मैं इसे अच्छी तरह जानता हूँ। ये कभी किसी मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाता है, नफिल सदक़ात नहीं करता है। तो उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, आप इससे पूछें, क्या मैंने किसी साइल को मना किया है, मना करते हुए इसने देखा है? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा तो उस आदमी ने कहा, नहीं। फिर उस आदमी ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, मैं इसका पड़ोसी हूँ और मैं इसे अच्छी तरह जानता हूँ। ये सिर्फ़ रमज़ान के रोज़े ही रखता है और ये नफिल रोज़े कभी नहीं रखता है। तो उस शख्स ने कहा, या रसूल अल्लाह, आप इससे पूछें कि इसने कभी मुझे कभी देखा है कि मैं बीमार भी ना हूँ, ना ही सफ़र में गया हूँ और फिर भी मैं इस दिन रोज़े ना रखता हूँ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तो इसने जवाब दिया, नहीं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए शख्स, मेरा ख़याल है कि ये शख्स तुमसे बेहतर है, क्योंकि तुम गुरूर करते हो और ये नहीं करता है। इस हदीस से हम क्या सीखते हैं? यही कि बहुत ज़्यादा अगर इबादतें ना भी करें तो कोई नहीं, मतलब फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं हम, ठीक है, फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं, रमज़ान के रोज़े रख रहे हैं, अच्छे काम कर रहे हैं, लेकिन बुरे काम नहीं कर रहे हैं, ये भी होना। और एक ऐसा है कि मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे काम कर रहे हैं, फ़र्ज़ रोज़े भी रख रहे हैं, नफिल रोज़े भी रख रहे हैं, नमाज भी फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं, उसके बावजूद भी बहुत सारे नवाफिल नमाज़ें पढ़ रहे हों हम लोग, एंड देन चैरिटीज़ कर रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं और फिर लोगों को, गरीबों को, मिस्कीनों को खाना खिला रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। इसके बावजूद, सब कुछ करने के बावजूद सारे अमाल किस वजह से वेस्ट हो जाते हैं? सब कुछ किस वजह से वेस्ट हो जाते हैं? सिर्फ़ ये तकब्बुर की वजह से। सिर्फ़ तकब्बुर, गुरूर करना बहुत ही, मतलब सारे अमाल को आपके वेस्ट कर देता है, सारे अमाल को। कितने मेहनत किए हैं, फ़र्ज़ रोज़े भी रख रहे हैं, नवाफिल रोज़े भी रख रहे हैं, इवन आप सब कुछ कर रहे हैं,
نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، نفل نماز بھی پڑھ رہے ہیں، سب کچھ کس وجہ سے صرف ویسٹ ہو جاتا ہے؟ کیونکہ آپ کے اندر غرور ہے، گھمنڈ ہے، تکبر ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بالکل ناپسندیدہ چیز ہے۔ تو وہ انسان کیا تھا کہ وہ سب کچھ کر رہا تھا، فرض روزے رکھ رہا تھا، فرض نمازیں پڑھ رہے تھے، لیکن اس کے اندر کیا تھا؟ چیریٹی نہیں کر رہا تھا، لیکن وہ غریبوں کو غریبوں کو غلط بیہیویئر بھی نہیں کر رہا تھا، یہ ہے۔ لیکن وہ یہ تھوڑے اعمال کر رہا تھا، لیکن کیا ہے کہ وہ غرور نہیں رکھتا تھا۔ لیکن اس کے بہت کچھ کر لینے کے بعد، بہت سارے اعمال کر لینے کے بعد اگر ہم لوگ کے اندر آ جائے گا کہ نہیں، ہم تو بہت اچھے ہیں، ہم ایسے ہیں ویسے ہیں کر کے سارے اعمال ہمارے ضائع ہو جاتے ہیں، سارے کے سارے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں۔ تو اس سے بچیں، بہت زیادہ ضروری ہے۔ صرف ایک اللہ کے لیے ریا کاری نہ کریں، اور ریا کاری بھی بہت بڑا گناہ ہے، جو شو آف جسے کہتے ہیں، شو آف نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے اعمال کو، اپنے نیکی کو بھی چھپا لیجئے۔ اگر آپ نیکی کر رہے ہیں، چیریٹی کر رہے ہیں، تو چیریٹی میں ایک کیا آتا ہے کہ انسان اگر کسی کو صدقہ دیتا ہے یا کچھ بھی خیرات دیتا ہے تو ایسے دینا ہے کہ دائیں ہاتھ سے اگر آپ دے رہے ہیں تو بائیں ہاتھ کو پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے۔ اتنا زیادہ چھپا کے، ہائڈ کر کے بتایا جا رہا ہے کہ چیریٹی دینا ہے تاکہ پتہ نہیں چلے کسی کو۔ لیکن آج کل بہت سارے ہوتے ہیں کہ ہاں دے رہے ہیں، ایسا کر رہے ہیں، ویسا کر رہے ہیں، بتانا جتانا، یہ تو سارے اعمال کو خراب کر دیتے ہیں، آپ کے سارے ہی اعمال کو خراب کر دیتے ہیں۔ یہ شو آف بہت خراب چیز ہے، ریا کاری کرنا۔ اللہ معاف کرے ہم سب کو، بہت زیادہ ٹھنڈ ہے ادھر۔ خیر، اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اس چیزوں سے بچائیں اور صحیح راستے پہ لے کر کے چلیں۔ اینڈ ہاں، ہم لوگوں کو تکبر نہیں کرنا ہے، کیونکہ تکبر اللہ تعالیٰ بالکل نہیں پسند کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی فرما دیے ہیں کہ تم تکبر کس لیے کرتے ہو؟ ہم نے تو تمہیں گندے خون سے، ویسٹ جو بلڈ ہو جاتا ہے ان سے پیدا کیا ہے، تو پھر تم تکبر کس لیے کرتے ہو؟ تکبر ہم لوگ کا کوئی بھی اوقات نہیں ہے، کوئی بھی اوقات نہیں ہے۔ ہمیں مر ہی جانا ہے، اور اوپر سے صرف ہمیں ایک کفن ہی ملنا ہے وائٹ کلر کا، کچھ بھی نہیں ہونا۔ تو پھر کس لیے؟ سب یہیں رہ جائے گا، صرف آپ کا اعمال ہی جانا ہے، جو آپ کر رہے ہیں، جو آپ پاسٹ میں کر چکے ہیں، جو آپ فیوچر میں کریں گے، جو آپ پریزنٹ میں کر رہے ہیں، صرف وہی جانا ہے۔ ہمارا زندگی کا مقصد ہے، کیا مقصد ہے ہماری زندگی کا؟ ہم لائف میں ہم لوگ آئے ہیں، کس لیے آئے ہیں؟ بیٹھ کر کے یہ سوچیں۔ یہ ہم لوگ بہت زیادہ ہی سوچنا ہے ہمیں اس چیز کو، کہ ہم زندگی میں اگر آئے ہیں تو ہم کس لیے آئے ہیں؟ ہر انسان پہ یہ انسان بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ بہت ایج ہونے کے بعد یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں، ہمارا لائف کا مقصد کیا تھا، موٹیو کیا تھا۔ اتنے کچھ کر کے چلے آ رہے ہیں، اتنے سارے کام، اتنے سارے جابس، یہ وہ بہت طرح کی چیز، لیکن بہت سارے کم انسان کو ہی سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں لائف کیا ہے۔ بہت جلدی اگر سمجھ آ جائے تو بہت بہت بہتر ہے آپ کے لیے، بہت بہتر ہے۔ خیر، بہت زیادہ ہو جا رہا ہے وقت، رات کی ایک دم آخری پہر چل رہی ہے۔ آپ بھی جائیں، تہجد پڑھیں انشاءاللہ، ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں۔ میں بھی آپ سبھی لوگوں کو دعا میں یاد رکھتی ہوں۔ جزاک اللہ، بہت زیادہ شکریہ آپ کی اپریشیشنز کے لیے، تھینک یو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔